वो दोनों एक दूसरे से थोड़ा फासले पर दीवार से पुष्ट जोड़े बैठे थे। बीच में आतिशदान जल रहा था, लकड़ियों के जलकर चटकने की आवाज़ें, साथ कोई दूसरी आवाज़ न थी। वो बिना सांसों के साथ बैठे सामने की दीवार अपने लंबे होते साए देख रहे थे। इतनी खामोशी, इतने सन्नाटे इस हवेली में थे, खुदा की पनाह दहशत सी महसूस होती थी। दरखज़ी खानज़ादा की आंखों में सिवाय वहशत और इज़्तिराब के कुछ न था। बाबा पहली गोली पर ही मर गए थे या फिर सांसें ले रहे थे, मैं नहीं जानती। इसने हिचकी ली। दरखज़ी खानज़ादा अपने चेहरे पर दोनों हाथ रख गया। वो अपना मुंह नोच लेना चाहता था, वो अपनी आंखें निकाल लेना चाहता था, वो अपनी समातें ज़ख्मी कर देना चाहता था, वो परिवेश को खामोश करवा देना चाहता था, मगर वह इनमें से कुछ भी न कर पा रहा था। मेरी गुड़िया के पास वो बेजान से पड़े थे। मेरी गुड़िया पर बाबा का खून लगा था, वो बहते आंसुओं के साथ कह रही थी। वो कर्ब से चेहरे पर दोनों हाथ रखे रहा। कोई से लड़की को चुप क्यों ना करवाता था। मैं दर्द के पीछे छुपी थी लाला, मैंने सब देखा था, मगर मैं कुछ ना कर सकी। मैं डर गई थी लाला, वरना मैं अपने मोरे बाबा को ज़रूर बचाती। मुझे इस दरिंदे से खौफ आया था। आंखों में वहशत भरा जुनून लिए वो इस दरिंदे का नाम जानने की बेचैन हुआ था। मोरे की चीखें सुनाई दी थीं। मुझे वो मिन्नतें करते हुए इस दरिंदे से ज़िंदगी की भीख मांग रही थी। दरगज़ी खानज़ादा को अपना दिल कई हिस्सों में कटता महसूस हुआ। कोई इस बोलती लड़की को खामोश करवाए। दरगज़ी का पूर पूर कर रहा था, हाथ सीने पर आन ठहरा। दर्द अब दिल से होते पूरे वजूद में सराहित करता जा रहा था। मैंने सुना था, एक एक लफ्ज़ सुना था, एक एक चीख सुनी थी। उसका कपकपाता हाथ सीने से नीचे आने लगा। दरगज़ी खानज़ादा के पूरे वजूद को तेज़ धार आरे से काटा जा रहा था। वो माँ बनने वाली थी लाला। ऊंचे लंबे चौड़े वजूद वाले मर्द ने हिचकी ली थी। वो मातमी अंदाज में रोना चाहता था, मगर बेबसी का ये आलम था, वो रो ना पा रहा था। उसकी आंखों में एक आंसू न रहा था, उसकी आंखों में स्याही उतर आई थी, वही स्याही जिससे इसका मुकद्दर लिखा गया था। स्याह तारीख मुकद्दर। वो रोते हुए कह रही थी, मुझे मत मारो, मैं माँ बनने वाली हूँ। दरगज़ी खानज़ादा सीने पर थप्पड़ मारने लगा। मातम करने से वो खुद को रोक न सका था। वो अपने सीने पर इस कदर जोर से ज़रबें लगा रहा था, स्याह दीवारों के साथ आतिशदान में जलती आग भी सहम गई थी। सनीशा शाह रोते हुए अपना सर दीवार पर पटकने लगी। बरसों पुराने नासूर जैसे जख्म खोले गए थे। मातम तो बनता ही था। अरहाम लाला के मोरे बाबा को भी मार दिया, इनको भी गोलियां मारी थीं, हमारा पूरा खानदान उजाड़ दिया। वो सीने पर अब बेदर्दी से मुक्के मार रहा था। जख्मी बाजू के टांके खुल गए थे, खून जख्मों से नहीं आंखों से बहने लगा था। गाड़ी को आग लगा दी गई। मोरे मोरे वो जिंदा थी लाला, वो चीख रही थी। पेशानी पर बिखरे बाल और खून होती आंखों वाले मर्द ने अपनी मौत देखी। दरगज़ी खानज़ादा ने खुद को फना होते देखा। जनीशा शाह घुटनों में सर दिए रोने लगी थी। बरसों बाद जख्मों पर जैसे ठंडे फाहे रखे गए थे। हिचकियां लेती लड़की अब पुरसुकून थी। अपने अंदर का सारा गम, सारी बेचैनी, सारा दर्द, सारी वहशत वो साथ बैठे मर्द में मुंतकिल कर गई थी। कौन था वो? ठंडी जामद कर देने वाली सरगोशी पर जनीशा शाह ने सर उठाया। आंखें सफाकी की हद तक सुर्ख थीं। सामने की दीवार पर इसने अपनी दहशत ज़दा साए देखे। ललमा खानम का पहला शौहर तबरेज़ खान, ज़रीक खान का बाप तबरेज़ खान। आंखें मूंदते वो अपना इंतकाम इस मर्द के हवाले कर गई थी। तूफानों की जद में आए दरगज़ी खानज़ादा ने ये नाम सुना था। आन की आन दरगज़ी खानज़ादा के वजूद के पर खच्चे उड़ा गई थी। खानम भी इसमें मुलव्वस थी। पाताल में गिरते दरगज़ी खानज़ादा ने अपनी आवाज़ सुनी थी। आंखें खून थी। मैं नहीं जानती, मैं बस इतना जानती हूँ, वो दरिंदा तबरेज़ खान था, जिसने मेरी आंखों के सामने मेरा ख़ानदान ख़त्म कर दिया था, जिसने मेरी आंखों के सामने परवरिश को मार दिया। वो दीवार का सहारा लिए खड़ी हुई, आंखों में वहशत इज़्तिराब आन ठहरा था। मैंने इसे माफ़ कर दिया है लाला, मैं इसे माफ़ कर चुकी हूँ। रोते हुए इस लड़की की जान सूली पर लटकी लगती थी। काश माफ़ करना आसान होता। इस इंतकाम ने मेरा मुझसे सब लूट लिया, तुम भी माफ़ कर देना। ये भी कहना आसान नहीं था, मगर कह दिया। सीने चढ़ते इसने मुड़कर न देखा था। मुंह पर हाथ रखते से उबकाई आई थी।
तेज तेज जीने चढ़ते वो अपने कमरे में आई, वॉश बेसिन पर झुके वो साकत और सामत थी। ये क्या कर दिया था इसने? क्या वो कर चुकी थी? नीचे से आती चीखों की आवाज़ पर वो एक बार फिर से वॉश बेसिन पर झुक चुकी थी। मलंग जान के घर के पास आते ही इसने अपना बुर्का आगे की तरफ उल्टाते अपना चेहरा ढांप लिया था। अब वो सर से पैर तक मुकम्मल बुर्के में छुप चुकी थी, आंखें नज़र तक ना आती थीं। वो ज़ावियार के साथ ही अंदर दाखिल हुई। दरवाजे पर परिविश दरवाजे पर ही नाज़मीना मिल चुकी थी। वो इसे बुर्के में देखकर एक लम्हे के लिए शशदर हुई। दूसरे लम्हे वो अपनी हैरत पर काबू पाते आयश का हाथ पकड़े एक कमरे की तरफ चली आई। मलंग जान ज़ावियार के हमरा बैठक की जानिब बढ़ गया था, जहाँ लड़के की तरफ से इसके घर वाले थे। इस लड़के के 2 भाई और इनका वालिद ही मर्द मेहमानों में शामिल था। ज़ावियार का बड़े वल्वे और जोश से इस्तकबाल किया गया था। ज़ावियार ने अपने किसी जानने वाले में ही मलंग जान की बहन का रिश्ता करवाया था। ज़ावियार का ही इंतज़ार था इसके आते ही निकाह ख्वां और मलंग जान सामने वाले कमरे की जानिब बढ़ गए थे। अंदर जाने से पहले इजाज़त ली गई थी। खुले दरवाजे से ज़ावियार खानज़ादा ने अपनी बीवी की झलक देखी थी। मलंग जान और निकाह ख्वां के कमरे में आते ही वो अपना चेहरा ढांपते अपना रुख मोड़ चुकी थी। ज़ावियार खानज़ादा के लबों पर तबस्सुम बिखरा था। वो अजब मौत सा दिखाती थी, जान लेकर जान लौटाती थी। वो बालों में उंगलियां फंसाते मध्यम सा हंसा था। दुनिया जहां का प्यार इसे अपनी बीवी पर आया था। निकाह ख्वार मलंग जान जब तक कमरे में रही इसने रुख पलटाना था। ये देखते ज़ावियार खानज़ादा के सीने में ठंडे पानी के छींटे पड़ रहे थे। वो मसरूर होता सोफे से टेक लगा गया से आंखों में तफाखुर झलकने लगा। निकाह के बाद चाय और दीगर लवाजमात पेश किए गए थे। ना नहीं था। ताम में चाय और घर की बनाई गई मिठाइयाँ रखी गई थी। मीठी टिक्कियाँ और हलवा भी बतौर ख़ास पेश किया गया था। ज़ावियार हलवे में चम्मच फेरता किसी सोच में गुम था, मगर अब मलंग जान इसकी तरफ आया, झुककर इसके कान में कुछ कहा था। वो सर हिलाता बैठक से बाहर आया। बैठक के बाहर खड़ी अम्मा को देखते इसकी आंखें अचंभे से छोटी हुईं। अम्मा की बात सुनकर वो ताज्जुब ज़दा हुआ था। चंद पल वो समझ ही ना पाया। अम्मा कहती गई, वो सुनता रहा। शर्तर होने के बावजूद वो अम्मा की बातों से मुत्तफिक नजर आता था। से आंखों में अजब सी चमकान ठहरी थी। आयश आंखों में हैरत और इस्तेजाब लिए नाज़मीना को देख रही थी। सांसें थी सीने में अटकी थी। नहीं, वो सख्ती से सरनफी में हिला दी। तुम्हारा खान भी यही चाहता है। नाज़मीना की बात पर वो एक झटके से खड़ी हुई। आंखों में आते फिशां दहक उठाता इसने आओ दिखा न ताओ वो कमरे से निकल आई थी, मगर कमरे से जाने से पहले उसने अपना चेहरा ज़रूर ढांप लिया था। बढ़हना चेहरे के साथ बाहर जाती तो आंखों में वहमा हमा वक्त दहशत रखने वाले मर्द के अताब का निशाना बन जाती। नाज़मीना अम्मा इसे पुकारती रह गई थी। इसने सुनी अनसुनी कर दिया। सीने में जैसे नोकीले बाले उतरे थे। जख्म दिल फगार था। बैठक के दरवाजे से इसे अंदर आते देखते ज़ावियार हाथ के इशारे से इसे अंदर आने से रोक चुका था। इसकी स्याह आंखों में कहर बरपा होते वो देख चुकी थी। एक हाथ की मुट्ठी दबोचे वो बाहर ही रुक गई थी। ज़ावियार खानज़ादा बैठक से बाहर आया। आयश को बाजू से जकड़े इसे कमरों से थोड़ा दूर ले आया था, जहां ना उन्हें कोई देख सके ना इनकी आवाज़ें सुन सके। पिलर से टेक लगाए वो अपने सामने खड़े मर्द को देखती रही। एक हाथ से चेहरा हनूज ढांप रखा था। वो इसके सामने खड़ा अपना एक हाथ पिलर पर रख गया। आयश के करीब हुआ। आंखों में कहर था। हाथ अभी तक आयश के बाजू पर जमा था। गिरफ्त आनी थी। एक पल मुझे तुम पर प्यार आता है, दूसरे पल तो मैं कुछ ऐसा करती हूँ मेरा जी करता है तुम्हें आग लगा दो। आयश के बाजू पर इसकी सख्ती बढ़ने लगी। वो चेहरा ढके इसकी आंखों में देखती रही। इतना खौफ इतना डर था। इसने चेहरे से नकाब न हटाया था। गुलाबी कामदार दुपट्टे में आया होती आंखें ज़ावियार खानज़ादा का इम्तिहान ले रही थी। ऐसा क्या किया था मैंने? उसकी सख्ती पर कातिल आंखों में शबनमान ठहरी। बीवी हो तुम मेरी। कैसे मुंह उठाकर बैठक में आ रही थी, वो भी इन मर्दों के सामने जो मेरे नीचे काम करते हैं। इन 2 टके के मर्दों के सामने आओगी तुम? वो दरिश्तगी से गुर्राया। बाजू पर गिरफ्त नरम करती गई थी।
قاتل आंखें निर्जो बहाने करने लगी थीं, मगर ज़ावियार की अपनी आंखों में कहर अभी तक बरपा था। पर इसका इख्तियार ना था। इसी घर में आप मुझसे दोबारा निकाह करने जा रहे हैं, जिनके लिए आपके लहजे में हक़ारत है। आंखों का आतिशफ़शा आयश के लहजे में उतर आया था। ज़ावियार पीछे हुआ, चेहरे पर हाथ फेरकर खुद को पुरसुकून किया। किस बात का रंज पहुंच रहा है? किस बात की तकलीफ है? अपने शौहर से दोबारा निकाह करने पर तुम्हें क्यों एतराज़ है? वो जितना खुद को पुरसुकून रख सकता था, रख रहा था। क़यामत बर्पा करने वाली आंखें इसके लिए पानी बहा रही थीं। लहजे में इसलिए आतिशफ़शां बरपा था। ज़ावियार का चेहरा अजीब हुआ। जो बात इसे खुश करती थी, वही बात इस औरत को बेआराम कर देती थी। वो अंदर तक बेकल हो गया था, बेसुकून हो गया था। आयश से देखती रही। वो कहना चाहती थी, वो इसे सर से पैर तक जंजीरों में जकड़े हुए है। वो इसे बड़ी ही मोहब्बत से पिंजरे में कैद किए हुए है। अब और कितना कैद करना है इसके कटे पर, और कितने काटना चाहता है, और इसकी झुकी गर्दन और कितनी झुकाना चाहता है। वो निगाहें झुका गई थी। कुछ देर पहले वो आग बरसाती निगाहों से इसे देख रहा था। अब इन आंखों में दीवानगी जुनून था। वो जुनून की मुतहम्मिल नहीं हो सकती थी। वो इसके करीब हुआ, नरमी से इसका नकाब उतार दिया, जरा सा झुककर मलकूती नकूश को बड़े गौर से देखा था। तुम ही वो औरत हो जो मुझसे सवाल पूछ सकती हो। अगर कुछ कहना ही था तो मुझे बुलवा देती, और बैठक में आने की क्या ज़रूरत थी? आयश का हाथ थामे इसका हाथ चूम लिया। आयश ने नजरें न उठाई थी। इसके परों पर वो फिर से मोहब्बत से कैंची चला रहा था। निकाह से क्या फ़र्क पड़ेगा मेरी जान? मेरे दिल में तुम किस शान से इस्तादा हो, कभी झांक कर तो देखो। थोड़ी को जकड़े इसका चेहरा ऊपर उठाया। बताओ, फ़र्क पड़ता है इस बात से कि हम दोबारा निकाह कर रहे हैं? क्या 2 बार मेरी सुपुर्दगी में आने से हमारी तकदीर बदल जाएगी? वो इसकी खामोश आंखों में झांकते पूछ रहा था। कौन सी तकदीर जो तुमने खुद लिखकर मुझसे अपने नाम कर दिया? फतह के खुमार में तुमने मुझे शिकस्त से दो चार कर दिया। वो लबों पर मचलते लफ्ज़ों को दिल में मदफन कर गई। बस खामोशी से इसे देखे गई। तकदीर तो यही रहेगी ना आयश? तुम मेरी रही, तुम मेरी ही होगी, हमेशा मेरी रहोगी। वो कितने यकीन से कह रहा था। कभी कभी आयश को इसके इतने यकीन पर हैरत होती। तुम्हें खौफ है आयश? सिगरेट नोशी से स्याह पड़ते लबों ने सवाल दागा। और इसके इतने करीब हुआ, क्लोन की महक आयश के वजूद पर इश्तियाल की तरह तारी हुई। किस बात का खौफ? आयश ने धीरे से पूछा। तुम्हें लगता है इस बार तुम पूरे दिल से मुझे कबूल करोगे? निकाह के 2 बोल इस बार तुम्हें मुकम्मल मीरा कर देंगे। तुम मुकम्मल होशो हवास में मेरी सुपुर्दगी में आने से खौफज़दा हो। मगरूर नकूश में अपने होने का गरूर था, अपनी ज़ात का ज़ोम था। वो इसके हैबत ज़दा लबों से निकलने वाले लफ्ज़ों के यकीन पर तल्ख़ी से मुस्कुराए थे। अपने अरमानों का खून करके वो क्यों इसे दिल से कबूल करेगी? इसकी फतह पर वो क्यों जीत का जश्न मनाएगी? वो उसे एक बार फिर अपनी मलकियत में ले रहा था। फतह आज फिर से इसके हिस्से में आने वाली थी। वो तो बस सर झुकाकर इसकी मलकियत में चली आई। मेरी जान, मेरी औरत। इसके लहजे में एक बार फिर एहसास से तफक्कुर झलका था। आयश ने इसकी आंखों में नहीं देखा था। जब जब वो इसे मेरी कहकर चाशनी भरे लहजे में पुकारता, इसकी आंखों में फतह का खुमार छलकता था, और वो इसकी जीत में अपनी हार देखती थी। जब मैंने तुम्हें अपने निगाह में लिया, मैं वहां होते हुए भी नहीं था। मेरे दिल में तुम्हारे लिए इतनी नफरत थी कि तुम्हारा नाम तक मैं सुनना नहीं चाहता था। यहाँ तक निकाह के बाद मुझे तुम्हारा नाम भी याद न रहा था। वो इन तल्ख यादों पर रंजीदा था। आज हम दोनों पूरे होशो हवास दिल की तमाम तर सच्चाइयों से एक दूसरे को कबूल करेंगे, एक दूसरे को अपनाएंगे। वो बेहद मोहब्बत से इसके गाल पर हाथ रख गया था। जरा सा झुकते इसके लबों ने आयश की माथा पट्टी चूम ली। बेबसी से आयश की आंखों से चंद कतरे टूट कर गिरे थे। अम्मा ने तो बस एक तजवीज़ कर रखी थी। तुम बनी में आई थी, वो चाहती थी हम दोबारा निकाह कर लें। मैंने इकरार कर दिया। सच पूछो आयश, मैं भी यही चाहता हूँ। समझो इस वक्त मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश, बड़ा अरमान यही है। वो नरमी से कहता अपनी ख्वाहिश के साथ अपना फैसला इस पर सादर कर चुका था। मैं इनकार कर दूँ तो? आयश ने कातर निगाह साफियार पर जमाई।
زاویار کا چمکتا چہرہ پل بھر میں تاریک ہوا، آنکھوں میں ایسی ویرانی اتری عائش کو اپنی نگاہیں پھیرنی پڑی تھیں۔ وہ پیچھے ہوا، جیکٹ کی جیب سے سگریٹ لائٹر جلاتے لبوں میں دبا لیا گیا تھا۔ خود کو مکمل بے نیاز کرتے وہ اندر سے بے حد بے چین تھا۔ ڈھیر سارا دھواں اپنے اندر بھرتے وہ خاموشی سے اسے دیکھے گیا۔ تمہارے اقرار کی میری زندگی میں بہت اہمیت ہے۔ عائش جلتا سگریٹ زمین پر پھینکتے بہت بے دردی سے اپنے بوٹ کے نیچے کچل دیا تھا۔ میں نگاہ نہیں کرنا چاہتی، دو ٹوک لہجے میں کہا گیا۔ زاویار کے لب پھنچ گئے۔ وہ باہنوں میں انگلیاں پھنساتے برآمدے کے ایک سرے سے دوسرے سرے پر ٹہلنے لگا۔ اس کے بھاری بوٹوں کی چاک میں بے چینی اس طرح نمایاں تھا۔ اپنا چہرہ ڈھانپ لو عائش، آواز میں قدرے نرمی مگر لہجہ تحکم بھرا تھا۔ عائش نے اپنا چہرہ ڈھانپتے اس کے حکم کی تعمیل کی۔ وہ اس کے قریب آیا، نے کہا ابھی ہی ہوگا۔ سیاد نے فیصلہ سنا دیا، اسیر نے سر خم کر دیا۔ بحث مباحثے کی گنجائش نہ رہی تھی، کجا کہ وہ انکار کرتے وہ اس کی آنکھوں کو چومتا چلا گیا تھا۔ عائش پلر سے ٹیک لگائے ہنستی چلی گئی۔ نازمینہ نے اسے سرخ رنگ کا کامدار فراک پکڑایا جسے عائش نے بنا ہیل و حجت سے تھام لیا تھا۔ فراک کافی بھاری تھا، جس کا گھیرا بہت بڑا تھا۔ مختلف رنگدار دھاگوں، موتیوں اور شیشوں اور اینٹیک کا کام ہوا تھا۔ علاقائی ٹریڈیشن کے حساب سے فراک بہت ہیوی بنایا گیا تھا، جس پر دوپٹہ بھی بہت بڑا اور بھاری تھا۔ بارڈر پر موتیوں اور اینٹیک کا کام بھاری کام تھا۔ لڑکیاں ہنستے ہوئے کمرے میں بڑی سی چادر پکڑے کھڑی ہو گئی۔ عائش نے اس پردے کے پیچھے کپڑے بدلے تھے۔ وہ فراک پہن کر بیڈ پر آن بیٹھی تھی۔ وہ بے حد تھکی اور مرجھائی لگتی تھی۔ نازمینہ اور ایک مہمان لڑکی عائش کا میک اپ کرنے لگی۔ عائش بیڈ سے پشت جوڑے آنکھیں موند گئی۔ وہ چابی کی گڑیا کی مانند لگتی تھی، جو اس سے کہا جاتا وہ کر رہی تھی جیسے وہ خود کو قسمت کے دھارے پر چھوڑا تھا۔ آج اپنا آپ ان لڑکیوں کے حوالے کر دیا، وہ جیسے چاہیں اسے سجائے۔ عائش کا میک اپ مکمل کرتے انہوں نے بقیہ تیاری بیچ میں ہی چھوڑ دی تھی۔ عائش نے کسی سے اس سے بابت نہ پوچھا تھا۔ وہ تھکی تھکی آنکھوں سے انہیں دیکھتے تکیے سے پشت جوڑے رہی۔ لڑکیاں اسے چھیڑ رہی تھیں، زاویار کے حوالے سے اسے تنگ کر رہی تھیں، پھر سے دلہن بننے پر مبارکباد دیتے اس سے آنے والی رات کے حوالے سے معنی خیز باتیں کر رہی تھی۔ عائش کو بس خود سے وحشت ہو رہی تھی، وہ یہ سجا روپ درہم برہم کر دینا چاہتی تھی۔ بھابھی آرام کر لو، تمہارے خان نے انتظار کرنے کو کہا ہے۔ نازمینہ نے عائش کے تھکے تھکے چہرے پر نظر ڈالی۔ جتنے بھی مہمان آئے تھے اب جا رہے تھے۔ مہمان لڑکیاں بھی عائش سے ملتے رخصت ہو گئی۔ عائش کو قدرے سکون ہوا، اب صرف نازمینہ اور ملنگ جان کی بہنیں اس وقت کمرے میں تھیں۔ تم کو آرام کا ضرورت ہے بھابھی، آج رات تمہارا خان تمہیں نہیں چھوڑنے والا، ذرا اپنا روپ تو دیکھو۔ نازمینہ کے کہنے پر عائش نے گردن پھیرتے دائیں طرف دیوار پر لگے آئینے میں خود کو دیکھا۔ وہ بے پناہ خوبصورت لگ رہی تھی، آنکھیں چپکنے کو دل نہ کرتا تھا۔ وہ اسے سچ میں آج نہیں چھوڑے گا، اس کی خوبصورتی کا خراج بھرپور انداز میں وصول کرے گا۔ عائش کا دمکتا روپ چیخ چیخ کر کہتا تھا۔ عائش کو اپنے دو آتشا دہکتے روپ سے بھی وحشت ہونے لگی۔ اس سے پہلے زاویار اس روپ کو اپنے جنون سے تہس نہس کرے، وہ تہس نہس کر دینا چاہتی تھی۔ سر درد کی گولی دے دو بھابھی، ہو سکے تو کچھ دیر کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو، عائش نے آہستگی سے کہا۔ نازمینہ سے اسے تشویش بھری نگاہوں سے دیکھا۔ بیڈ کی سائڈ میں اس کے دراز سے سر درد کی گولی اور جگ سے پانی کا گلاس بھرتے اسے تھما دیا۔ عائش گولی کھاتے بیڈ پر نیم دراز ہو چکی تھی۔ نازمینہ کمرے کی بتی بجھاتے ملنگ جان کے بہنوں کے ہمراہ کمرے سے نکل آئی تھی۔ اگلے 4 گھنٹوں بعد وہ کسی کے جھنجھوڑنے پر اٹھ کر بیٹھے۔ وحشت کے عالم میں وہ اپنے سامنے کھڑی نازمینہ کو دیکھے گئی۔ گولڈن شیڈ سے سجی آنکھیں متورم اور گلابی تھیں۔ ملنگ جان کی بہنیں اور اس کی اماں بھی کمرے میں آ چکی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں مختلف ڈبے تھے، ڈبے ایک ایک کرتے اس کے سامنے کھلتے چلے گئے۔ سونے کے بے حد بھاری سیٹ تھے۔ ملنگ جان کے گھر والے اس کی قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ نازمینہ بار بار سونے کے بھاری سیٹوں کو ہاتھ میں پکڑے خود کے ساتھ لگاتی۔ اللہ بھابھی تم کتنی خوش قسمت ہو، وہ ہر بار بلند آواز میں کہتی۔ زاویار کا دل بہت بڑا ہے، اپنی عورت کے لیے اس نے اتنا سونا خرید لیا، ہر مرد کا دل ایسا نہیں ہوتا۔
अम्मा कहती जा रही थी। आयश सोने के सेटों को गौर से देखती रही। दिल धाड़े धाड़े मार कर रोने का चाहने लगा था। जिस मकबरे में वो कैद थी, इसका बोझ बढ़ने वाला था। इसे भारी सोने के सेट, नाक तक आती सोने की मालाएं पहनाई गईं। सोने के 12 चूड़ियों से दोनों कलाइयां भरी गईं। मखरूती नेल पॉलिश से सजी उंगलियों में सोने की अंगूठियां पहनाई गईं। अब इसके पैरों में पाजे भी पहनाई जा रही थी। सोने की भारी माथा पट्टी पहनाते इसकी किस्मत पर रश्क भी जोरों शोरों से किया जा रहा था। दुपट्टा इसके सर पर ओढ़ाते घूंघट कर दिया था। नाज़मीना और मलंग जान की बहनों ने इसे बेड से उतरने में मदद की। सोने का बोझ इस कदर ज्यादा था, वो सर न उठा पा रही थी। मेरी गर्दन मजीद झुकाने का अच्छा बंदोबस्त किया है ज़ावियार खानज़ादा। वो तल्खी से मुस्कुराई थी। नाज़मीना ने दुपट्टे के नीचे से इसे एक और शॉल ओढ़ा दी। उसका सीना भी छुप गया था। इसे बैठक में लाकर ज़ावियार के पास बिठा दिया। वो आयश की तरफ झुका था। घूंघट से इसे गहरी गर्म निगाहों से देखा। गौर से ज़ावियार खानज़ादा को देखो तो वो काफ़ी सरशार नजर आता था, जैसे सारी दुनिया की खुशियाँ इसके कदमों में सिमट आई हों। आज तो सरदार ज़ावियार की बलाएं उतारने को दिल चाहता था। ज़ावियार वल्द आलियान खान के साथ आयश वल्द मुस्तफ़ा मलिक आप का निकाह मुबल्लग 5,000 हक महर तय किया गया जाता है। क्या आपको कबूल करती हैं? गर्दन झुकाए आयश के लबों पर तल्ख मुस्कुराहट गहरी हुई। हक महर तो आज भी इसकी औकात पर तैनात किया गया था। वो खामोश रही थी, कुछ ना बोली थी। खुद को एक बार फिर इस मर्द की मलकियत में देना बहुत मुश्किल था। उससे हो ना पा रहा था। उसकी खामोशी पर वो बेचैन होते झुका था। घूंघट से गौर से देखा। कबूल करो मुझे। लहजा धीमा मगर पुरअसर था। आयश की हथेलियों में पसीना उतर आया। कबूल है। सुर्ख रंग से सजे होंठों ने उसे जिंदान के हवाले खुद को किया, जिससे वह हर कीमत पर रिहाई चाहती थी। ज़ावियार के वजी नकोश में इत्मीनान सा उतरा था। सर को झुकाए वो तमानियत से हंसा था। कबूल व इजाब के बाद आयश ने निकाह नामे पर साइन करने के लिए हाथ आगे किया। कपकपाती उंगलियों में पेन थामा। ज़ावियार ने इससे पेन ले लिया। आयश ने घूंघट से आंखों में हैरत और इस्तेजाब लिए इसे देखा। वो झुकते हुए हक महर के खाने के नीचे कुछ लिख रहा था। आयश ने इसकी लिखी तहरीर पर निगाहें जमा ली। मैं सरदार ज़ावियार महर इश्क मुकर्रर करता हूँ। महर इश्क में मैं अपनी जान, अपनी ज़िंदगी, अपना आप कल फुल असासा अपनी औरत की अमान में देता हूँ। वो इसकी तरफ झुका। तुम बहुत ख़ास हो आयश। मेरी मोहब्बत जिस तरह मेरे दिल के खानों में तुम्हारे लिए कैद है, इस तरह तुम्हारा ख़ास होना भी यहाँ कैद है। सीने पर हाथ रखते भारी सरगोशी की। पसीने से तर हाथों की मुट्ठियाँ बनाए वो फ्रॉक को दबोच गई। नगीने उसकी हथेलियों को जख्मी करने लगे। दुनिया को क्यों बताऊं तुम मेरे लिए क्या हो। एक दुनिया सरदार ज़ावियार पर रश्क करने लगी। तुम्हारे हवाले से मुझ पर कोई रश्क भी करे मुझे गवारा नहीं। तुम्हारा नाम भी अब मुझे किसी के लबों से कबूल नहीं। आयश को अपना वजूद पसीने से तर होता महसूस हुआ। वो इसकी हिद्दत भरी निगाहों पर घबरा गई थी। कपकपाती उंगलियों से निकाह नामे पर साइन कर दिए। बैठक में कबूल व इजाब का मराहिल फिर से शुरू हुआ था। सरदार ज़ावियार खानज़ादा की आंखों में नहीं, लहजे में भी पूरी दुनिया जीतने का खुमार था। मिसेस खान, वो लहजे के तमाम जहां की बेकरारियां इस पर झुका था। तकिए में मुंह छुपाए रोती लड़की ना इसकी पुकार पर गौर कर सकी, ना इसके लहजे में छुपी बेकरारियों पर। वो अपनी किस्मत का मातम यूं ही मनाती रही। खुशियां इसका मुकद्दर हो ही नहीं सकती थी। एक यही खौफ था जिस लड़की को खाया जाता था। इसे कंधों से थामे इसका रुख अपनी जानिब किया। जरमिश की आंखों में गुलाबियां उतरी थीं। इसके लबों पर हिचकियां रक्सा थी। आर्यान खानज़ादा का दिल डूब कर उभरा था। वो उसका चेहरा इससे पहले हाथों के प्याले में भरता। वो इसकी शर्ट के कॉलर मुट्ठियों में दबोच गई। वो रुक गया था। हिजलग्रे आंखों में इसने खुद के लिए बदगुमानी देखी। इसके नकोश में गैस व गज़ब के साथ रंजीदगी भी थी। तुम इतने बुज़दिल नहीं हो सकते आर्यान खानज़ादा कि यूं मुझसे खेल खेलो। मुझे कहते क्यों नहीं कि हाकिम खान के मरने के बाद जरमिश हाकिम खान की भी तुम्हारी जिंदगी में कोई गुंजाइश नहीं। अब मैं तुम्हारा इंतकाम भी नहीं रही। एक बेजरर वजूद के सिवा मैं कुछ नहीं। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो अब तक मेरे घर में, मेरे बेड में, रूम में तुम क्या कर रही हो? वो नरमी से उसके गाल पर हाथ रख गया था। जो कुछ भी आज हुआ वो इसका खुद को कसूरवार समझता था, इसलिए वो झुकने को भी तैयार था। जो चाहे इल्जाम लगाए वो सर झुकाकर सुनने को तैयार था।
وہ چاہتا تھا وہ اپنے دل کی تمام باتیں، تمام شکوک و شبہات اس سے کہہ دے۔ وہ اس کے اندر کی ساری روادار سننا چاہتا تھا۔ کیا کیا کہانیاں وہ بنائے بیٹھی تھی وہ پڑھ لینا چاہتا تھا۔ اس بچے کی وجہ سے ہوں میں تمہارے بیڈ روم میں، وہ اپنی پوری قوت سے چلائی تھی، سینے پر ہاتھ مارتے اسے خود سے دور دھکیلا۔ دل و دماغ میں اس قدر آگ لگی تھی اسے خود پر قابو نہ رہا۔ جس گھر کو وہ اپنا سمجھتی تھی، آج اسی گھر میں کوئی اور لڑکی اس جیسا لباس پہنے ہوئے تھی۔ یہ اتفاق نہیں تھا، یہ اس سے جتایا گیا تھا، یہ گھر اس کا نہیں۔ جس مرد پر وہ اپنا سب سے زیادہ حق گردانتی تھی، آج وہ اسی لڑکی کے ہاتھوں کیک کھاتے مسکرا رہا تھا۔ یہ تو ایسا جرم تھا جو وہ کبھی معاف نہ کرے۔ وہ اس کی شعلہ بار نگاہوں پر پیچھے ہو گیا تھا، اس سے دور ہوتے دیوار کے پشت جوڑے کھڑا ہو گیا تھا۔ زرمش اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچتے اونچا اونچا رونے لگی۔ وہ چاہتا تھا وہ رو لے، اپنا جی ہلکا کر لے۔ سچ پوچھو تو وہ اس سے ڈر رہا تھا۔ میں نے تمہاری سالگرہ کے لیے سرپرائز پلان کیا، میں نے کمرے میں پھول سجائے، پھر کیسے وہ یہ سب کر سکتی ہے؟ وہ اس بار بھی حلق کے بل چیخی تھی۔ آریان نے گہرا سانس لیا، قدرے بے چاری سے اسے دیکھا۔ اس سب میں اس کا کیا قصور تھا؟ وہ تو آج کے دن پیدا ہونے پر پچھتا رہا تھا۔ میں ابھی ہی آیا، ہانی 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 کرتے اس کے پیچھے پیچھے پھرتے ہو۔ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی وہ بلند آواز میں چلائی۔ وہ کب اس کے پیچھے پیچھے پھرتا تھا؟ بیڑ انگلیوں سے سہلاتے وہ حیران و پریشان تھا۔ ہانی یہ ہانی وہ، بچپن میں ہسبینڈ وائف کھیلتے تھے، بڑے ہو کر بھی اس سے ہی نکاح کر لیتے، استغفر اللہ۔ وہ بے آواز بڑبڑایا۔ ہانیہ یا کسی دوسری عورت کے بارے میں ایسا سوچنے سے پہلے وہ مر نہ جائے، یہی بات سمجھانے کے لیے وہ اس کی طرف بڑھا۔ وہ سائڈ میں سے بھاری فولادی لیمپ اٹھا کر اسے مار چکی تھی تاک کر نشانہ لیا گیا تھا۔ وہ جھکتا نہ، سر پھٹا ہوتا۔ دشمن سے کیسے بچاؤ کیا جاتا ہے، فوج کی ٹریننگ کام آ گئی تھی، ورنہ اس کی بیوی نے اسے اوپر پہنچانے کے سارے انتظام کر ڈالے تھے۔ وہ بے یقین نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا، ہچکیاں لیتے اور اس کی آنکھوں میں اب بھی شعلے لپک رہے تھے۔ رشنا، وہ دروازے کے پشت جوڑے بے آواز کر رہا تھا۔ اس کی بہن نے اپنی بھابھی سے کم اس سے بدلہ زیادہ لیا تھا۔ اسے تو کبھی اپنی بہن کو خواب میں بھی نہیں ستایا تھا۔ وہ اپنا جرم یاد کرنے لگا جس کی پاداش میں سے سزا دی گئی تھی۔ یہاں کیا کر رہے ہو؟ جاؤ اس کے پاس۔ وہ اسے دیکھتے گھرائی، میری بات سنو۔ وہ ڈرتے ڈرتے اس کی طرف بڑھا ہی تھا، خبردار میری طرف آئے۔ یہاں کیا کر رہے ہو؟ جاؤ اس کے پاس۔ وہ اسے دیکھتے گھرائی تھی، میری بات سنو۔ وہ ڈرتے ڈرتے اس کی طرف بڑھا ہی تھا، خبردار میری طرف آئے، میں تمہاری جان لے لوں گی۔ اب کی بار چھری اٹھا لی گئی تھی، جو چھری کیک کاٹنے کے لیے تھی اب اس کی گردن پر پھیری جائے گی۔ خون شام نگاہوں سے گھورتے اس کی بیوی کی آنکھوں میں واضح للکار تھی۔ وہ سہمتا ہوا پھر سے پیچھے ہو گیا۔ مرد ہی نہیں، عورت بھی ظالم ہوتی ہے، وہ بیچارہ چیخ چیخ کر کہنا چاہتا تھا۔ چیخنا تو دور، ایک لفظ منہ سے نکالنے کی اجازت نہیں مل رہی تھی۔ جو تم نے کیا میں تمہیں اس کے لیے کبھی معاف نہیں کروں گی۔ ہچکیوں سے بولتے اسے بتایا گیا اس نے کیا کیا۔ پہلے وہ یہ جاننا چاہتا تھا، معافی تو بعد میں آتی تھی۔ وہ یہی جاننے کے لیے اس کی طرف 2 قدم ہی بڑھا تھا، اسے بیچ میں ہی رکنا پڑا تھا۔ وہ غصے سے کھڑی ہوئی تھی، وہ شرافت سے پیچھے ہٹ گیا تھا، شاید وہ خود اس کی طرف آنا چاہتی تھی۔ آریان کی نگاہیں اس کے ہاتھ میں پکڑی چھری پر تھیں، ڈرا سہما شوہر چھری سے نظریں ہٹا نہ پا رہا تھا۔ وہ بجلی کی تیزی سے ڈریسنگ میز کی جانب بڑھی، اس میں جیسے کوئی بدروح گھس گئی ہو۔ آریان کو تو یہی لگا تھا۔ ٹیبل پر ہاتھ مارتے سب چیزیں نیچے گرا دیں، قیمتی پرفیوم، میک اپ کا سامان زمین بوس ہوا تھا۔ 400 قیمتی مہنگے سینٹ کی خوشبو پھیل گئی تھی۔ اس کی سالگرہ پر اس کی بیوی لاکھوں روپے کا نقصان کر چکی تھی۔ ظلم یہ تھا وہ لاکھوں کی مہک اپنی بیوی کے بدن پر محسوس کرنا چاہتا تھا، مگر نصیب نہ ہوئی تھی۔ تم مردوں کی فطرت ہی ایسی ہوتی ہے، جو مل جائے اس پر قناعت نہیں کرتے۔ وہ دروازہ کھول کر اس میں سے چیزیں نکال کر پھینک رہی تھی، توڑ رہی تھی، چیخ رہی تھی۔ چھری ابھی تک ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی۔ میں نے تو ایک ہی عورت پر قناعت کیا ہے، دھیمے لہجے میں اپنی عرضی گوش گزار کی۔ نہیں کرتے تمہیں مرد ایک پر قناعت، ایک گھر میں ہو درجن باہر ہوں گی۔ دراز سے وہ مختلف پروڈکٹس نکال کر باہر پھینک چکی تھی۔ سیاہ سرخ رنگ برنگی زرمش کی ذاتی چیزوں کو دیکھ کر آریان کا موڈ بنا تھا۔ کئی لعنتیں خود پر بھیج کر اپنے جاگتے موڈ کو سلایا۔ اس کے نصیب میں یہ رنگینیاں نہ تھی، خود کو سمجھایا گیا۔ بمشکل ان رنگینیوں سے نظریں چرائیں جو زمین پر ڈھیر کرتے اس کی بیوی کو بھی ہوش نہ تھا۔
ہوش ہوتا اب تک سرگلاف بن چکی ہوتی. میرے لیے ایک ہی عورت سب کچھ ہے. میں مر کر بھی کسی اور کو نہ دیکھوں. وہ ڈیلا میلا پھر کون تھی؟ ایلا نہیں، ہانیہ نام ہے اس کا. وہ تعجب سے کہہ رہا تھا. وہ اسے سرخ آنکھوں سے دیکھ کر رہ گئی تھی. ہانیہ نام اس کے لبوں سے سنتے اسے اپنے حواس مختل ہوتے محسوس ہوئے. وہ پاگل ہوئی تھی. ہاتھ میں پکڑی چھری سے ماری تھی. اس بار بھی فوجی ٹریننگ کام آ گئی تھی. خود کو اس وار سے بچاتے وہ یہی سوچ رہا تھا وہ کسی ڈیلا میلا کو نہیں جانتا. اس لیے اب قدرے بیچارگی اور معصومیت سے اپنی بیوی کو دیکھ رہا تھا جس کے ساتھ جگ بن کر چپکتے تھے. ہانیہ نام تھا اس کا. کیا؟ وہ درشتگی سے گھبرائی. اپنی برجستگی پر آریان کو لب دانتوں تلے دبانا پڑا تھا. وہ اس کے لبوں سے اس وقت کم سے کم ہانیہ کا نام نہیں سن سکتی تھی. وہ سمجھ گیا تھا. میری بات سنو. ایک بار پھر بڑے حوصلے سے پیش رفت کی گئی. اب کی بار اسے اپنے دل پر ہاتھ رکھنا پڑا. وہ اس کی لاکھوں روپے کی رولیکس کی گھڑی پکڑے ہوئے تھی. وہ اسے گھورتے ہوئے اسے ڈراتے یہ کرنے سے روکنا چاہتا تھا مگر وہ نہ رکنے والی تھی نہ اس سے ڈرنے والی نہ تھی. گھڑی پوری قوت سے فرش پر پھینکی گئی تھی. وہ ضبط کا کڑوا گھونٹ بھر کر رہ گیا تھا. بالوں میں انگلیاں پھیرتے خود کو پرسکون کیا. جو نقصان ہونا تھا ہو گیا تھا. اب اسے کہتا بھی تو کیا. گھڑی جاتی ہے تو جائے، بیوی نہ جائے. وہ بیوی بچاؤ مہم سا کرنے کی پوری کوشش کر رہا تھا. وہ جنتی ہے. اسے اس سب کے بدلے جنت ملے گی. دیوار سے پشت جوڑے تابع داری سے سر کو جھکائے مرد کو پورا یقین تھا. میں سوچ بھی نہیں سکتی تم اتنے گھٹیا ہو سکتے ہو. وہ بیڈ پر پھر سے آن بیٹھی تھی. بال مٹھیوں میں دبوچ لیے سسکیاں تھی بڑھنے لگیں. وہ سر کو جھکایا. مرد بھی نہیں سوچ سکتا تھا وہ اتنا گھٹیا ہے. کیا ہے ہانیہ میں ایسا جو تم اس کے ہاتھ سے کیک کھا رہے تھے؟ سر کو جھکائے آریان خانزادہ کو ہنسی آئی. کیک کھایا تھا یہ تو دیکھا ہی نہیں. اس میں ایسا کیا تھا؟ دیکھتا تو اسے بتاتا. مجھے سب پتا ہے تم لڑکے لڑکیوں میں کیا دیکھتے ہو. آریان نے ورتا حیرت سے سر اٹھایا. وہ اتنی ذہین نہیں ہو سکتی تھی یہ جان پائے. کیا دیکھتے ہیں؟ آہستگی سے پوچھا. ان کی خوبصورتی دیکھتے ہو تم بےہودہ لڑکے. جو ذرا خوبصورت لگے اس کے پیچھے سر کو جھکائے کتے بن جاتے ہو. آریان بری طرح سچ بتایا تھا. یہ گالی بھی تحمل سے سن لی تھی. پہلے ہانیہ کے بوائے کٹ بال تھے اب تو اس چڑیل کے کندھوں تک آتے بال ہیں. وہ منہ پر ہاتھ رکھے کھانسا تھا. بسط شکر اس کی مسز خان ذہین نہیں تھی ورنہ اس کے سالگرہ کا دن آج مرن دن ہونا تھا. وہ تو ٹھیک ہے مگر مجھے تو لمبی زلفوں میں الجھنے کی عادت ہے جیسے کہ تمہارے لمبے سلکی بال جیسے ریشم. میں تو بس انہی بالوں پر مرتا ہوں. ہاتھوں کے ناخن دانتوں میں چباتے. وہ ٹھہر گئی تھی. سسکیاں کچھ پل کے لیے رکی تھی. گال لمحوں میں بھی سے بھی پہلے سرخ گلاب ہوئے تھے. وہ گہرا مسکرایا تھا. ایک پل نہیں لگتا تھا اس کے یوں گلاب ہونے میں. وہ ایسی جنت چھوڑ کر دوزخ کا رخ کیوں کرتا بھلا؟ وہ بھاری قدموں سے اس کی طرف آنے لگا. لبوں سے اس معتبر عورت کو چھو کر بتانا تھا وہ اس کی محبت ہی نہیں عقیدت بھی ہے. تم مرد کبھی بھی اپنی پہلی محبت سے محبت نہیں کر سکتے. بابا کو میری مورے سے عشق تھا اور ساحر کو حور سے عشق تھا. وہ رک گیا تھا. مٹھیاں سختی سے دبوچ لی. تم سب مرد بس ایک جیسے ہی ہوتے ہو. سب ایک جیسے اپنی بیوی سے محبت کر ہی نہیں سکتے. ٹھیک کہا. ہم سب مرد ایک جیسے ہوتے ہیں. گھٹیا ذلیل بغیرت کتے. اس کی سنجیدہ آواز پر زرمش نے اسے دیکھا تھا. سبز آنکھوں میں غیر معمولی سرد پن اتر آیا تھا. اس کے آنسو یخلت تھم گئے تھے. سسکیاں تھم گئی تھی. تم جو بھی فیصلہ کرو گی مجھے قبول ہوگا. مجھے جیسے گھٹیا مرد کو جب چھوڑنا ہوا بتا دینا. میں تمہاری مرضی کے مطابق ہی فیصلہ کروں گا. وہ دروازہ کھولتے ایک جھٹکے سے باہر نکل گیا تھا. مجسم بیٹھی زرمش حاکم خان ابھی تک سمجھ نہ پائی تھی اس نے ایسا کیا کہا ہے جو وہ یوں چلا گیا ہے. وہ اپنا پھٹتا سر دونوں ہاتھوں میں تھام گئی تھی. اگلے ہی لمحے وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہوتے بیڈ پر گر گئی تھی. وہ لاؤنج میں لیٹی کوئی کتاب پڑھ رہی تھی. جب وہ اندر آیا کتاب چہرے کے آگے کرتے وہ مرد اس کو مکمل نظر انداز کر گیا تھا. مگر وہ ایسا نہ کر سکی تھی. کچھ ایسا تھا اس مرد کی نظر میں. وہ ساکت سی ہوئی. جھکتی نگاہیں سامنے مرد کی طرف اٹھ گئی. ان آنکھوں کا رنگ یہ نہ تھا. سامنے کھڑا مرد وہ نہیں تھا جو وہ یہاں سے گیا تھا. وہ لوٹا تو بدل کر آیا تھا.
اس کی نگاہیں اس مرد کی آنکھوں سے ہوتے اس کے بازو کے زخم پر آن ٹھہریں۔ بازو سے خون رس رہا تھا، زخمی بازو سے نگاہیں ہٹائے نہ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں کا رنگ مکمل طور پر بدلا ہوا تھا۔ آنکھیں خون تھی، وحشت اضطراب تھا، وہ کسی معصوم کی آنکھیں نہ تھیں۔ ان آنکھوں میں درندگی تھی۔ وہ دوسروں کی زندگی اجاڑ دینا چاہتا تھا جیسے اس کی زندگی اجاڑی گئی۔ عنایہ گہرے سانس لیتے اٹھ کر بیٹھ گئی، دوپٹہ شانوں پر پھیلایا۔ کتاب وہ صوفے پر رکھ چکی تھی۔ اس مرد کے چہرے کے تاثرات میں کوئی دراڑ نہیں آئی تھی، بال پیشانی پر بکھرے تھے۔ اس کی آنکھوں میں وحشت درندگی تھی۔ نرم کارپیٹ پر کھیلتا زرگام قلقاریاں بھر رہا تھا۔ درکزی کو دیکھتے اس نے کروٹ لی، اب کروٹ لے لیتا تھا، گردن اٹھا لیتا تھا، اونڈے منہ ہو کر گردن بمشکل اٹھائے وہ اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ اپنے باپ کو وہ بخوبی پہچانتا تھا۔ وہ کلکاریاں بھرتے اسے اپنی جانب متوجہ کرنے کی پوری کوشش کر رہا تھا۔ وہ اپنے باپ کے پاس جانا چاہتا تھا، وہ اس کی گود میں جانے کے لیے مچل رہا تھا۔ آدھا ٹورنٹو اسے گود میں اٹھا کر گھمانے والا باپ آج دور کیوں کھڑا تھا؟ گردن اٹھائے درکزی کو دیکھتے وہ رونے کے لیے تیار تھا۔ درکزی خانزادہ اس پر ایک نگاہ ڈالے بغیر کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ زرگام نے نچلا ہونٹ باہر نکالا، اب اگلے لمحے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دیا تھا۔ اپنے باپ کا یوں نظر انداز کیا جانا چند مہینوں کا بچہ برداشت نہیں کر پایا تھا۔ پیشانی زمین سے لگائے وہ بری طرح رو رہا تھا۔ اس کی تو جیسے جان نکل گئی تھی۔ عنایہ ششدر بے یقین سے صوفے پر بیٹھی تھی۔ وہ کبھی زرگام کو نظر انداز نہیں کرتا تھا۔ اس کا یوں زرگام کو نظر انداز کرنا عنایہ کو پھانس بن کر چبھا تھا۔ اس سے پہلے وہ روتے زرگام کی طرف بڑھتی، اسے بند کمرے سے اتک پتک سنائی دی تھی۔ دلسوز دردناک چیخیں اس گھر کے در و دیوار ہلنے لگے۔ وہ حواس باختہ ہوتے زرگام کو سینے سے لگا گئی، تیز تیز قدموں سے شبنم کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ زرگام شبنم کے حوالے کرتے وہ درکزی کے کمرے کی جانب بھاگتے ہوئے آئے تھے۔ دروازہ کھولتے اس پر ابداعت سی ٹوٹ پڑی تھی۔ اندر کا منظر قیامت کا سامان پیدا کر گیا تھا۔ چلیے جی باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔